बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। आज के हमारे इस प्रोग्राम में जिन मौज़ूआत का अहाता हम करने की कोशिश करेंगे उसमें शामिल है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए अमेरिका के नए एलची मार्क ग्रॉसमैन पहुंचे हैं पाकिस्तान, और पाकिस्तान की आला क़यादत के साथ वो कर रहे हैं मुलाकातें। रेमंड डेविस के हवाले से भी उनकी अहम मुलाकातों का सिलसिला जारी है। इसके साथ साथ आज पंजाब के वज़ीर आला मियां शहबाज शरीफ कहते हैं कि सियासतदान, फौज और अदलिया मिलकर अब हालात को संभालें और हालात को चलाएं, क्योंकि यकजहती इंतहाई ज़रूरी है। उन्होंने ये बयान क्यों दिया? इसके साथ साथ हमारे इस प्रोग्राम में शामिल है कि एक बार फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पीपल्स पार्टी में कशीदगी पैदा हो गई है, और वजह तनाज़ा एक बार फिर सिंध के वज़ीर दाखिला जुल्फ़िकार मिर्ज़ा का वो बयान जिसकी वजह से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट एक बार फिर नाराज़ हो गई है। अपने आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं अपनी पहली खबर से कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए अमेरिका के नए एलची जिन्होंने रिचर्ड हॉलब्रूक की जगह संभाली है वो पहुंचे हैं पाकिस्तान में आला क़यादत से उनकी मुलाकातें हुई हैं, और इन मुलाकातों में वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी, वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ और सेक्रेटरी खारजा सलमान बशीर शामिल हैं। मार्क ग्रॉसमैन ने खुसूसी तौर पर रेमंड के हवाले से गुफ्तगू की है, और एक बार फिर उन्होंने अमेरिका का वो मुतालबा दोबारा दोहराया है कि रेमंड डेविस को सिफारती इस्तिस्ना हासिल है, लिहाजा उनको रिहा किया जाए। इसके साथ साथ मार्क ग्रॉसमैन ये भी कहते हैं कि रेमंड अमरीकी सफारतकार है, उन्हें फौरी तौर पर रिहा किया जाए। मार्क ग्रॉसमैन ये पैगाम लेकर पहुंचे हैं पहली बार पाकिस्तान, ये उनका पहला पाकिस्तान का दौरा है। उनसे पहले पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए अमरीकी एलची रिचर्ड हॉलब्रूक थे। हम आपको यहां पर यह बताते चलें कि रिचर्ड हॉलब्रूक 2008 के ऑपरेशंस के दिनों में उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों जिसमें नौशहरा शामिल है उन कैंप्स का भी दौरा किया। इसके साथ साथ वो स्वात और मालाकंड भी गए। लेकिन अहम तरीन बात यह है कि रिचर्ड हॉलब्रूक के पाकिस्तान में पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत थी उनके साथ ज़्यादा राब्ते थे, और इसके साथ साथ उनके मुख्तलिफ जो पाकिस्तान की सियासी लीडरशिप है उनके साथ ज़ाती मरासिम भी थे, जिनमें सदर आसिफ अली जरदारी शामिल हैं, और इसके साथ साथ अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर हुसैन हक्कानी भी शामिल हैं। इसके साथ साथ रिचर्ड हॉलब्रूक के चूंकि सियासी क़यादत के साथ ज़्यादा राब्ते थे तो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के पाकिस्तान के साथ उनके काफ़ी फासले थे, और उन्होंने हमेशा ये कोशिश की कि पाकिस्तान की सियासी क़यादत के साथ राब्ते में रहा जाए। उस वक्त हम देखते थे कि मौजूदा हुकूमत अपने आप को काफ़ी पुरअतमाद समझती थी, लेकिन उनकी वफ़ात के बाद अब ऐसा लग रहा है कि मामलात हुकूमत के लिए भी परेशान कुन हैं, और हुकूमती एतमाद जो उन दिनों में देखा जाता था, जिस तरह के अमेरिका के साथ मरासिम थे या ताल्लुकात थे, अब शायद हुकूमत ये समझती है कि उनमें वैसा सिलसिला नहीं रहा, लिहाजा उनका ये एतमाद मुतज़लज़ल रहा है। मार्क ग्रॉसमैन और रिचर्ड हॉलब्रूक की पॉलिसीज़ में, या जिस तरह पॉलिसीज़ तो ज़ाहिर है कि अमेरिका से, वाशिंगटन से आती हैं, उनको मैनिपुलेट करने में और उनको टेकअप करने में किस तरह का किरदार हो सकता है मार्क ग्रॉसमैन का, और क्या मुख्तलिफ है रिचर्ड हॉलब्रूक से, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है आज लाहौर से पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़ारजा जनाब खुर्शीद महमूद कसूरी ने। बहुत शुक्रिया खुर्शीद कसूरी साहब। जैसे कि हमने जिक्र किया पहले भी कि जो रिचर्ड हॉलब्रूक थे उनके पाकिस्तानी सियासी क़यादत के साथ ज़्यादा राब्ते थे, और जो अस्करी इस्टेब्लिशमेंट थी उससे फासले पर थे। अब मार्क ग्रॉसमैन नए पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए एलची आए हैं, और आज उन्होंने मुलाकातें भी की हैं। आप क्या समझते हैं कि क्या मुख्तलिफ होगा? क्या ये तसलसल होगा रिचर्ड हॉलब्रूक का, या फिर कुछ मुख्तलिफ सामने आ सकता है? कि जी, इस चीज़ को समझने के लिए इस बात की ज़रूरत है कि ये समझा जाए कि जब प्रेसिडेंट ओबामा ने पावर टेक ओवर की है तो उनके जहन में क्या ख्यालात थे पाकिस्तान की नई हुकूमत के बारे में। एक जनरल फीलिंग थी, सिर्फ वहाँ नहीं बल्कि हम लोग जो अपोजिशन में थे और जो इलेक्शन हार गए थे, हम भी इनको बहुत, हमारे लिए दिल में गुड विशेस थी, गुड विल थी, मीडिया के दिल में भी गुड विशेस और गुड विल थी नई हुकूमत के लिए। हुआ ये कि आहिस्ता आहिस्ता क्योंकि हुकूमत का परफॉर्मेंस जो है वो मयारी नहीं रहा, और उस पर हर किस्म के अखबारात में उसके बारे में स्कैंडल्स या तनकीद छपती रही है,
اس کے نتیجے میں ایک امریکہ میں بھی میرا خیال ہے ری اسیسمنٹ ہو رہی ہے آہستہ آہستہ ان کی گورننس کیپبلٹیز کے بارے میں. اب جب آئے تھے آپ نے پہلے ذکر کیا کہ جی جو ہال بروک صاحب آئے ہیں, اس وقت یہی فیلنگ تھی کہ سول گورنمنٹ کو مضبوط کرنا ہے, انہی کے ساتھ ڈیلنگ کرنی ہے, اور ہونا تو ایسے چاہیے تھا. لیکن انہوں نے دیکھ لیا کہ ان کی پرفارمنس ہی صرف اچھی نہیں ہے بلکہ پاکستان میں بھی ان کی کریڈیبلٹی گھٹ رہی ہے. اس لیے آپ آخر میں کوشش پوری کی تھی ہال بروک صاحب نے کہ پاکستان آرمی یا سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ اپنے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کریں. تو یہ کوئی ہال بروک کی یا گروسمن اسپیسیفک پالیسیز نہیں ہوتی, یہ اوباما ایڈمنسٹریشن یا امریکہ کی ایڈمنسٹریشن کی ترجیحات تھیں, اور آہستہ آہستہ ان کو یہ اندازہ ہو گیا. جیسے آپ نے دیکھا اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں بھی چیف آف آرمی اسٹاف جو تھے ان کا لیڈنگ رول تھا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو اگر گروسمن صاحب افیکٹو ہونا چاہیں گے, جو بہرحال ان کی خواہش ہوگی, تو وہ یہ ضرور چاہیں گے کہ سول گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ ان کی ملٹری کے جو ہمارے لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے رہیں. اور کیوں نہ ہو, کیونکہ اگر خود ایڈمنسٹریشن کے جو لوگ ہیں, سیکرٹری آف اسٹیٹ ہلری کلنٹن ہیں یا رابرٹ گیٹس ہے سیکرٹری آف ڈیفنس, ملن, اور ان کی تو میں ذکر ہی نہیں کر رہا, اور پیٹریس کی, کیونکہ وہ تو ہے ہی فوج سے ان کا تعلق. اگر سیول والے بھی اب کوشش کر رہے ہیں کہ جنرل کیانی سے اور فوج کے ساتھ تعلقات ڈائریکٹ کریں, اور ریمنڈ ڈیوس کا جو افیئر ہے اس میں معاملات اور بھی واضح ہو گئے ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں گروسمن صاحب کی پوری کوشش ہوگی, نہ یہ کہ ڈیفینیٹلی ان کی سول گورنمنٹ سے تعلقات اچھے ہونے چاہیے اور وہ کوشش کریں گے, لیکن ساتھ ساتھ فوج کے ساتھ بھی ان کے تعلقات جو ہیں وہ کوشش کریں گے کہ ماضی کی نسبت بہتر ہوں. اچھا, اس میں قصوری صاحب جیسے کہ آپ نے بھی فرمایا بیڈ گورننس کی بات ہوئی, ہم نے دیکھا جب رچرڈ ہال بروک تھے تو یہاں پہ جو حکومت ہے, ظاہر ہے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, اس کا اعتماد ایک طرح سے تھا. ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں بڑے مشکل حالات تھے, لیکن صدر صاحب امریکہ گئے اور اس دورے پہ بڑی تنقید بھی کی گئی ان کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے, یعنی ان سے ذاتی مراسم تھے. اس کے ساتھ پاکستان کے جو امریکہ میں پاکستان کے سفیر ہیں ان کے ساتھ بھی ذاتی تعلقات تھے. آپ کو لگا کہ موجودہ حکومت کا اعتماد اس سے متزلزل ہوا؟ ظاہر ہے کہ ان کی فریکوینسی ایک طرح سے تھی اور گراسمین کی اب دوسری طرح سے ہوگی. دیکھیے, آپ جب کہہ رہے ہیں حکومت کانفیڈنٹ نظر آئی, میں نے خود اشارہ کیا کہ جب نئی حکومت آئی تھی تو گڈ ول میڈیا کی بھی تھی, ہم لوگوں کی بھی تھی جو الیکشن ہار چکے تھے. ہم خود چاہتے تھے, کیونکہ بحیثیت پاکستانی ہم چاہتے تھے یہ حکومت سکسیڈ کرے. اگر ان میں اعتماد کا فقدان ہوا ہے یا اعتماد میں کمی آئی ہے تو ان کے پرفارمنس کی وجہ سے کمی آئی ہے, اور اس کا اثر بیرونی دنیا پہ بھی پڑا ہے. اور فورن گورنمنٹس جو ہیں وہ بھی یہ چاہتی ہیں کہ جو کمٹمنٹس ہوں پوری کی جائے, اور انہوں نے یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ کمٹمنٹس پہ ڈیلیور کون کر سکتا ہے. اور پچھلے کچھ مہینوں سے ویسٹرن میڈیا میں حکومت کی پرفارمنس پہ بہت تنقید ہو رہی ہے, اور آپ نے دیکھا کہ خیر افغانستان میں تو بہت زیادہ تنقید ہوئی پریزیڈنٹ کرزائی کے اوپر, اس کا اثر بہرحال امریکن ایڈمنسٹریشن پہ پڑتا ہے. الحمدللہ پاکستان میں تو وہ حالات نہیں ہیں, کیونکہ پاکستان الحمدللہ کو آکوپائڈ کنٹری تو نہیں, لیکن میں صرف آپ کو ایک کمپیریزن کر رہا ہوں کہ کرزائی صاحب کے بارے میں جو کچھ اب نہ صرف وہ چھاپتے ہیں بلکہ لیک کر دیا ہے باب ووڈورڈ کی کتاب میں, اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکن ایڈمنسٹریشن اندرون خانہ جو بات چیت ہوتی ہے وہ واضح ہے. اور باب ووڈورڈ کی کتاب میں پاکستان کی جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کے بارے میں بھی خیالات کا کھل کے اظہار کیا گیا ہے. میرا اس لیے یہ خیال ہے کہ جو گروسمن صاحب ہے, کیونکہ وقت چینج ہو گیا, وقت بدل گیا ہے, اس بنیاد پر ان کی کوشش ہوگی کہ سول ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ساتھ ملٹری سے بھی اپنے تعلقات کو بہتر کریں. اچھا قصوری صاحب, جو ٹاسک گراسمین کو دیے گئے ہیں وہ کیسے پورے کریں گے یہ ہم آپ سے پوچھیں گے, لیکن وقت ہوا چاہتا ہے یہاں ایک بریک کا. بریک کے بعد آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے.